हेलो दोस्तों, खुश आमदेद। आज हम कहानी शुरू करने जा रहे हैं हाउस ऑफ ड्रैगन्स की, जिसका सीजन 1 आप देख चुके हैं HBO पे। हम कोशिश करेंगे कि यहाँ पे ये सिर्फ 2 सीरीज के अंदर इस कहानी को ख़त्म कर दें। ये कहानी शुरू होती है 300 साल पहले गेम ऑफ थ्रोन्स से, जब वेस्ट्रॉस पे ड्रैगन्स हुकूमत किया करते थे। ये कहानी ली गई है जॉर्ज मार्टिन की किताब फायर एंड ब्लड से, और इस फायर एंड ब्लड बुक में हिस्ट्री बयान की गई है टारगेरियंस किंग्स की, और यहाँ पे किंग शामिल किए गए हैं एगोन द कंकरर से लेके एगोन द 3 तक। हमारी इस वीडियो का पार्ट 1 बुक रिव्यू पे होगा फायर एंड ब्लड पे, अ डांस विद ड्रैगन, जो कि लिखी है जॉर्ज R.R. मार्टिन ने। तो ये मुकम्मल रिव्यू होगा। पहले हिस्से में हम वो हिस्सा बयान करेंगे जो आप ऑलरेडी देख चुके हो सीजन 1 में HBO के। फर्दर हम दूसरे पार्ट में इस पूरी कहानी को ख़त्म कर देंगे। अगर आपकी तरफ से फर्दर रिव्यू मिले और आप चाहते हैं कि इस कहानी को हम जारी रखें, तो हम इस कहानी को जारी रखेंगे और इसके चैप्टर वाइज भी हम बयान करेंगे। डिपेंड करता है अगर आपके रिव्यू हमें मिले अच्छे। सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि हाउस ऑफ ड्रैगन में क्या हुआ। जो सीजन 1 हम देख चुके हैं उसमें क्या हो चुका है और इससे आगे क्या होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में हम उसको रिव्यू करेंगे जो हो चुका है, और आने वाली वीडियो में हम मज़ीद जानेंगे कि क्या होने वाला है फ्यूचर के सीजन्स में, फ्यूचर की जो आप कह सकते हैं कहानी है उसमें क्या होने वाला है और किस तरह से ये कहानी इम्पैक्ट करेगी आने वाले सीजन में। तो चलिए शुरू करते हैं हाउस ऑफ ड्रैगन, इसकी स्टोरी लाइन, इसका ओरिजिन। ये स्टोरी जो है हाउस ऑफ ड्रैगन की स्टोरी है, और ये तकरीबन 200 साल पहले गेम ऑफ थ्रोन से पहले वकू पजीर हुई है। ये फोकस करती है, दोबारा से मैं बता रहा हूं कि 200 साल पहले गेम ऑफ थ्रोन की स्टोरी से ये फोकस करती है टारगेरियन फैमिली पे, और यहाँ पे मोस्टली बयान किया गया है टारगेरियंस को और उनके ड्रैगन्स को। इन बड़ी डिटेल में इस स्टोरी के अंदर मौजूद हैं उनके ड्रैगन्स, उनकी आप कह सकते हैं कॉन्क्वेस्ट इसमें बयान किया गया है। और यहाँ पे ये भी शो किया गया है किस तरह से टारगेरियन ने अपना जो तख्त था, अपनी जो बादशाहत थी, अपनी जो आप कह सकते हैं कि उनकी जो रूल कर रहे थे, किस तरह से उसका खात्मा हुआ। तो ये भी हमें इस कहानी में मालूम होता है। तो चलिए शुरू करते हैं ड्रैगन से। नाम से ही ड्रैगन है, और इस कहानी का मूड भी बिल्कुल गेम ऑफ थ्रोन की तरह ही है, जहां आप पहले ही ड्रैगन्स को देख चुके हैं। तो यहाँ भी आपको ड्रैगन्स भरपूर तरीके से नजर आएंगे। सबसे बड़ा फर्क तो यही है इस कहानी में, ये शुरू ही ड्रैगन से होती है। जब एक ड्रैगन उड़ रहा होता है, किंग्स लैंडिंग के ऊपर मंडला रहा होता है, तो यहां से ही ये कहानी अपना मूड बताती है कि ये ड्रैगन्स की कहानी है, ये फायर एंड ब्लड की कहानी है। वो एक नया बादशाह और राजा बन जाता है, क्योंकि जहेरियस 1 टारगेरियन बूढ़ा हो चुका है और वो करीबल मर्ग है, वफात पाने वाला है, ही इज गोइंग टू डाई। सो वो अपनी जगह विसेरियस 1 टारगेरियन को बादशाह मुंतखब कर लेता है। अब विसेरियस खुद जो बादशाह बन गया है वो बूढ़ा है, उसकी कोई औलाद जो है वो मेल नहीं है, यानी उसका सन नहीं है। उसकी डॉटर्स हैं लेकिन उसका सन नहीं है। तो फिर एक सवाल पैदा होता है कि विसेरियस की जगह कौन लेगा। तो यहाँ पे 2 हो सकते हैं ऑप्शन। एक तो उसका भाई प्रिंस डेमन हो सकता है, दूसरा उसकी बेटी रहेनीरा टारगेरियन होती है, और किंग विसेरियस अपनी बेटी रहेनीरा को ही अपनी जगह मुंतखब कर लेता है, सेलेक्ट कर लेता है कि वो आने वाली हेयर थ्रोन होगी और वही गद्दी की वारिस होगी।
تو وہ اسے منتخب کر لیتا ہے. اسی دوران ویسیریس کی وائف ایمینا جو کہ رہیرا کی مدر ہوتی ہے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. لیکن سوال پھر بھی رہتا ہے who will succeed the Viserys، کیونکہ یہ ایک عام طور پہ جو ویسٹروس ہے وہاں پہ ایک عام روایت ہے کہ وہ کسی بھی فیمیل کو راجا تو نہیں مانتے. تو ویسیریس نے دوسری شادی کر لی اور دوسری شادی ویسیریس نے کی ایلیسنٹ ہائی ٹاور. اب ایلیسنٹ ہائی ٹاور سے اس کی 2 اولادیں ہوتی ہیں، 2 بچے ہوتے ہیں، اور اس میں سے سب سے بڑا جو بچہ ہوتا ہے اس کا نام ہوتا ہے ایگن the 2 ٹائگیرین. ہاں، یہاں پہ مارٹن لکھتا ہے کہ کورٹ جو ہے 2 حصوں میں واضح طور پہ ڈیوائیڈ ہو جاتا ہے. کورٹ کا ایک حصہ جہاں پہ لارڈز ہوتے ہیں وہ سپورٹ کرتے ہیں رینیرا کے کلیم کو، اور کورٹ کا دوسرا حصہ ایلیسنٹ اور اس کے بچوں کے کلیم کو سپورٹ کرتے ہیں. یہاں پہ مارٹن لکھتا ہے بک کے اندر 111 عیسوی میں 111 عیسوی میں کیا ہوتا ہے کہ کنگز لینڈنگ کے اندر ایک 5th اینیورسری ہوتی ہے کنگ کی میرج کی ود کوئین ایلیسنٹ کے ساتھ. اس میرج میں ایک فیسٹ ہوتا ہے جس میں دعوت دی جاتی ہے. اس دعوت کے دوران یہ اختلاف کھل کے سامنے آتا ہے. اور کیا ہوتا ہے اس دعوت میں، کوئین جو ہے ایلیسنٹ نے گرین گاؤن پہنا ہوتا ہے اور دوسری طرف بادشاہ کی بیٹی دا کنگز ڈاٹر پرنسس انہوں نے بلیک ڈریس پہنا ہوتا ہے. اور یہیں سے اس اختلاف کی وجہ بنتی ہے گرینز اینڈ وائٹس کے دوران جو واضح طور پہ نظر آتی ہے. اور یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں گرینز اینڈ بلیکس کے 2 گروپ میں واضح ڈیویژن ہو جاتی ہے، سپورٹر آف پرنسس اینڈ سپورٹر آف کوئین. پھر یہاں پہ مارٹن لکھتا ہے کہ 120 عیسوی میں یہ مزید یہ جو روٹس ہیں وہ ڈیپ ہوتی جاتی ہیں ڈریگنز کے بلڈز میں. ڈریگنز یہاں پہ وہ یوز کر رہا ہے سمبولکلی جو ٹارگیرینز ہیں ان کے لیے، کہ ڈریگنز کے بلڈ کے اندر یہ اختلاف چلا جاتا ہے. اور یہاں پہ یہ اختلاف صرف موجود ہی نہیں رہتا بلکہ واضح طور پہ نظر بھی آنا شروع ہو جاتا ہے یہ اختلاف، اور یہ ڈیپ روٹڈ ہوتا جاتا ہے. اور یہاں پہ جو اختلاف ہوتا ہے وہ رہنیراس کے بچوں اور ایلیسنٹس کے بچوں تک میں اختلاف ہو جاتا ہے جو ایک دوسرے سے بات کرنا تک پسند نہیں کرتے. ویسیریس ڈائز ان 129، تو کنگ ویسیریس جو ہے وہ مر جاتا ہے 129 میں. اور یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ ایلیسنٹ جو ہے کیونکہ وہ اسی جگہ پہ رہتی ہے تو وہاں پہ وہ ایگن کو کراؤن کر دیتی ہے کہ ایگن the 2 is going to be the king. لیکن رہنیہ کو اس بارے میں نہیں بتایا جاتا کہ اس کے فادر کی ڈیتھ ہو چکی ہے، اور یہ سارا کا سارا ایک سول وار میں کنورٹ ہو جاتا ہے ٹارگیرین فیملیز کے دوران. اب یہی گرینز اور بلیک کے درمیان ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ سول وار شروع ہو جاتی ہے، اور یہ جاری رہتی ہیں ان کے درمیان. نیکسٹ ویڈیو میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ ان تمام کا فیٹ کیا ہوا، اس تمام کریکٹرز کا، یعنی یہ کریکٹرز جو ایک دوسرے سے اختلاف کر رہے ہیں، جو ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں تھرون کے لیے، گدی کے لیے، تو نیکسٹ میں ان کا کیا ہوگا. تو نیکسٹ ویڈیو مس مت کیجیے گا، ضرور دیکھیے گا. اگر آپ کو ہماری یہ محنت یا یہ کاوش پسند آئی تو پلیز لائک کیجیے گا، کیونکہ آپ کے لائک کرنے سے ہمارا حوصلہ بڑھے گا اور مجھے مزید آسانی ہوگی ان ویڈیوز کو بنانے میں. Thank you so much. God bless you all.